बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुल्क में इस वक्त हिजानी कैफियत है, कन्फ्यूजन ही कन्फ्यूजन है, क्योंकि मुख्तलिफ़ जगहों से ढेर सारी इन्फॉर्मेशन शेयर हो रही है और मुख्तलिफ़ व्हाट्सएप ग्रुपों से होते हुए, सोशल मीडिया के प्लेटफार्म से होते हुए उसमें काफ़ी कुछ ऐड भी हो रहा है जिससे हकीकत का कोई ताल्लुक़ नहीं होता और उससे लेकिन अवाम में जो है पैनिक ज़रूर फैलता है। आज की इस वीडियो में दो तीन अहम ख़बरें हैं जिन पर हम डिस्कस करेंगे, उनकी तफसीलात मैं आपके सामने रखूँगा। सबसे पहले हम बात करेंगे इलेक्शन कमीशन के हवाले से। गुज़श्ता रोज़ जो हमारे वज़ीर इत्तलात हैं फवाद चौधरी साहब, उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक बात की थी कि हुकूमत तहरीक लब्बैक को कलअदम करार दे चुकी है, बाकी इदारे भी इस हवाले से जो है वो अपना काम पूरा करें। तो शायद उसी तनाजुर में एक इलेक्शन कमीशन की जानिब से स्टेटमेंट आया है, बड़ा डिटेल्ड और ब्रीफ स्टेटमेंट है, वो आपके सामने रखूँगा। इसके अलावा जो तहरीक लब्बैक और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात का मामला है वो भी चल रहा है, उसमें अब लेटेस्ट डेवलपमेंट क्या है उसकी तफसीलात भी आप तक पहुँचाता हूँ। और साथ ही साथ जो शेख रशीद साहब, वो एक इस टाइम एक पॉजिटिव वॉइस हैं, आप उनको क्रेडिट दें इस बात का कि जब कुछ वज़रा इतनी इश्ताल अंगेज़ी से जो है वो काम ले रहे हैं कि मुसलसल एक ऐसे बयानात दिए जा रहे हैं कि जिससे मामला सुलझने की बजाय मज़ीद उलझ जाए, ऐसी बातें वो कर रहे हैं। लेकिन शेख रशीद साहब जो है वो मुसलसल पॉजिटिव काम कर रहे हैं, पॉजिटिव बात को प्रमोट करने की कोशिश कर रहे हैं। शायद उन्हें बहुत कुछ जो है वो मंजरनामा उनके सामने है, इसलिए वो किसी भी ऐसी सूरत हाल से बचना चाहते हैं जो कि मुल्क व कौम के लिए नुकसानदेह हो। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इलेक्शन कमीशन के हवाले से कि इलेक्शन कमीशन की जानिब से आज तकरीबन रात 10 बजे के बाद जो है ये एक स्टेटमेंट जारी किया गया है, वजाहत जारी की गई है। ये मैं पढ़कर आपको सुना देता हूँ कि इसमें कहा गया है कि बाज़ मीडिया सेक्शन पर यह खबर दी जा रही है कि इलेक्शन कमीशन तहरीक लब्बैक पर पाबंदी लगाने में अपना किरदार अदा नहीं कर रहा। इस सिलसिले में वजाहत की जाती है कि आईन पाकिस्तान के आर्टिकल 17(2) और इलेक्शन एक्ट की दफ़ा 212 के तहत वफाकी हुकूमत को अगर किसी ज़राए से ये खबर मिलती है कि कोई सियासी पार्टी पाकिस्तान की हाकमियत या सालमियत के लिए मुज़र है या दहशत गर्दी में मुलव्वस है तो वो इस बारे में ऐलान करेगी। वफाकी हुकूमत इस सिलसिले में 15 रोज़ के अंदर रेफरेंस सुप्रीम कोर्ट को भेजेगी। अगर सुप्रीम कोर्ट रेफरेंस के हक़ में फ़ैसला दे तो वो सियासी पार्टी फौरी तौर पर तहलील तस्वर होगी। इसके बाद इलेक्शन कमीशन बाज़रिया गज़ट नोटिफिकेशन सियासी पार्टी के मेंबरान को मेंबर मजलिस शूरा, सूबाई असम्बली या लोकल गवर्नमेंट बनने के लिए नाअहल करार देगा। तो ये वो मामला है जो पिछले कुछ दिन से चल रहा है और मुसलसल शेख रशीद साहब से जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में बात हो रही है, उनसे पूछा जाता है कि तहरीक लब्बैक को आप कलअदम कहते हैं, बैन कहते हैं, लेकिन वो इलेक्शन तो लड़ रहे हैं। उसके जवाब में शेख रशीद साहब का ये जवाब होता है कि हमने उनको कलअदम ज़रूर करार दिया है लेकिन उन पर पाबंदी नहीं है, वो अपनी सियासी सरगर्मियां जो है वो जारी रखे हुए हैं। इसमें हुकूमत की बड़ी हिकमत भी है। शायद हुकूमत इस हवाले से कोई एक्सट्रीम स्टेप नहीं लेना चाहती, इसलिए अप्रैल में जब तहरीक लब्बैक को कलअदम करार दिया गया उसके बाद से सुप्रीम कोर्ट में रेफरेंस दायर नहीं किया गया और इसी तरह से जो बाद में ज़िमनी इंतखाबात हुए हैं उसमें तहरीक लब्बैक ने अपने इंतखाबी निशान पर इलेक्शन लड़ा है और अभी तक जो है वो फर्दर इस हवाले से हुकूमत की जानिब से कोई प्रोसीडिंग्स नहीं की गई। लेकिन अब जो मामला हुआ है, आज जुम्मतुल मुबारक है और 8 दिन आज पूरे हो जाएंगे इस लॉन्ग मार्च को लाहौर से मस्जिद रहमतुल लिल आलमीन से चले हुए। तो इन 8 दिनों में बहुत कुछ हो चुका है। इंटरनेशनल मीडिया इस मार्च की मुसलसल कवरेज कर रहा है। आप लोगों ने देखा होगा कि BBC और वॉइस ऑफ अमेरिका पे ये लीड स्टोरी है और पल पल की खबर जो है वो अपडेट की जा रही है। इसमें अब जो हमारे ज़राए का बताना है वो एक क्लियर कट बात है, सीधी बात है कि कलअदम जमात है तहरीक लब्बैक, इनके जितने भी मुतालबात हैं वो तब ही उन पर गौर हो सकेगा जब ये यहाँ से वापस चले जाएंगे, फिर ही इनसे कोई नेगोशिएशंस होंगी, फिर ही कोई बात हो सकेगी। ऐसी सूरत हाल में कि ये रोड पर हैं, ये मुसलसल मार्च कर रहे हैं। अब गुजरांवाला से थोड़ा सा आगे इन्होंने पड़ाव डाला है और कल फिर फर्दर जो है वो मार्च का वो शुरू करेंगे सुबह फजर की नमाज के बाद। दिन में ये तकरीबन 9-10 बजे तक जो है तैयारियों में काम चलता है, फिर उसके बाद ये आगे चलते हैं।
جو جمعرات کا دن تھا مارچ جب کاموکی سے چلا ہے آگے، تو اس وقت اس کو آج پورے دن میں کوئی مزاحمت کا سامنا نہیں کرنا پڑا، آگے سے فورسز کی جانب سے کسی بھی قسم کی طاقت کا استعمال نہیں کیا گیا۔ کل بھی مارچ جو ہے وہ سٹل تحریک لبیک کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ مارچ آگے جائے گا۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جو مذاکرات کا معاملہ ہے اس میں ایک نئی ڈیولپمنٹ یہ آئی ہے کہ اوریہ مقبول جان صاحب نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ ان کو حکومت نے رول دیا تھا، اور انہوں نے یہ بھی دعویٰ کیا ہے کہ سفیر کا معاملہ جو ہے وہ ان کے تحریک لبیک کے بنیادی مطالبات میں شامل ہی نہیں ہے۔ لیکن اوریہ مقبول صاحب، آج شاید آپ نے وہ پریس ریلیز نہیں دیکھی، وہ ٹکٹس نہیں دیکھے جو تحریک لبیک کی جانب سے جاری کیے گئے ہیں، اس میں واضح طور پر لکھا گیا ہے کہ ہمارا بنیادی مطالبہ جو ہے وہ سفیر کی ملک بدری سے متعلق ہے، اور باقی جو معاملات ہیں وہ حکومت کی وجہ سے جنم لیے ہیں یا حکومت کی وجہ سے جو ہے وہ وجود میں آئے ہیں۔ اب اگر حکومت بار بار اس چیز پہ اصرار کر رہی ہے کہ سفیر کا جو معاملہ ہے اس کو کلیئر کیا جائے، حکومت اس پہ اب کوئی بات نہیں کرنا چاہ رہی، چاہے پہلے کوئی ایگریمنٹ ہو گیا ہے، قرارداد بھی ٹیبل ہو گئی، لیکن فردر حکومت اس پہ کوئی بات نہیں کرنا چاہ رہی۔ اور شیخ رشید صاحب نے جو ایک بڑی امپورٹنٹ بات کی ہے آج، کہ پاکستان اب اس صورتحال سے گزر رہا ہے کہ فارن کنٹریز جو ہیں وہ پاکستان میں اپنا سفیر ایمبیسیڈر ڈپیوٹ کرنے کی بجائے یہاں پر ناظم الامور لگا رہے ہیں، تو چارج ڈی افیئر جس کو انگریزی میں کہتے ہیں، کہ اس کو لگا رہے ہیں۔ اور چارج ڈی افیئر کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ فل ٹائم جو آپ کے ڈپلومیٹک ٹائز ہوتے ہیں وہ فل سوئنگ پہ نہیں ہوتے، وہ ایک درجہ کم سطح پر چل رہے ہوتے ہیں۔ جیسے پاکستان اور انڈیا کے درمیان معاملات ہیں تو وہی صورتحال ہو جاتی ہے، اس میں ملک کو جو ہے وہ شاید اس میں قصوروار ٹھہرایا جاتا ہے کہ یہ بحران کا شکار ملک ہے، اس وجہ سے وہاں پر جو ہے ایک درجہ نیچے ڈپلومیٹک ٹائز جو ہے وہ چلے جاتے ہیں، اور کچھ ملک وہاں پر اپنا فل ایمبیسیڈر تعینات کرنے کی بجائے ناظم الامور جو ہے وہ تعینات کرتے ہیں۔ اب اس میں موجودہ صورتحال میں حکومت نے آج بھی تحریک لبیک کو ٹائم دیا، یعنی کہ جمعرات کے روز تحریک لبیک کے مارچ پر کوئی شیلنگ نہیں کی گئی، جمعہ کو بھی اور ہفتہ کو بھی بقول شیخ رشید کہ ان دونوں دن جو ہے وہ تحریک لبیک سے مذاکرات کیے جائیں گے، اور اس میں کوئی پازیٹیو آؤٹ پٹ یعنی کہ ان کو واپس مسجد رحمت اللہ العالمین کی طرف جانے کا کہا جائے گا، پھر اس کے بعد جو کچھ ہوتا ہے وہ بعد کی بات ہے۔ لیکن کل جو ایک امپارٹنٹ ایک اور چیز ہو رہی ہے، وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس ہوگا، اس میں سروسز چیف ہوتے ہیں، ڈی جی آئی ایس آئی ہوتے ہیں، اور سینئر وزراء اس میں شریک ہوتے ہیں۔ اس کا ایجنڈا تحریک لبیک کے لانگ مارچ سے جو پیدا شدہ صورتحال ہے اس پر غور کیا جائے گا۔ کل اس کا ایک اور حل بھی نکالا جا رہا ہے کہ ممکنہ طور پر کوئی جو اہل سنت والجماعت کے سرکردہ رہنما ہیں، علماء ہیں، ان کو میڈیشن کے لیے جو ہے وہ شاید ان کی کل وزیر اعظم عمران خان سے ملاقات ہو، پھر اس میں ان کو گارنٹر کا رول دیا جائے یا ان کو مذاکرات کا رول دیا جائے، وہ فیصلہ بعد کا ہے۔ اس کے حوالے سے جو بھی کل خبر سامنے آئے گی وہ آپ تک پہنچائیں گے۔ ابھی یہ دو بڑی امپورٹنٹ خبریں تھیں، ایک جو تحریک لبیک اور حکومت کے درمیان مذاکرات کا معاملہ ہے کہ وہ ابھی کنٹینیو ہے، اور دوسرا جو معاملہ ہے وہ الیکشن کمیشن کا ہے، اور کل قومی سلامتی کمیٹی کا مارننگ میں اجلاس بھی ہونا ہے، تو جو اپڈیٹس ہوں گی وہ بھی آپ تک پہنچائیں گے، شیئر کریں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔